करते हैं तेरी हमें ऐ खुदा रब्बे जहां, हमद करते हैं तेरी हमें ऐ खुदा। इस प्रोग्राम की बाकायदा शुरुआत करते हैं। इस मुक़द्दस इज्तिमा की शुरुआत हम कलाम इलाही से करेंगे जो दिलों को सुकून और जहनों को हिदायत अता फरमाती है। मैं बादब गुजारिश करता हूँ हाफिज़ व क़ारी जनाब शाहिद जमाल साहब वलीदपुरी से कि वह तलावत कुरान पाक हकीम से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं और इस इज्तिमा की बाकायदा शुरुआत करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द ख़लत मिन क़ब्लिहिर रुसूल अफ़इन मात औ क़ुतिला क़लबतुम अला अअक़ाबिकुम वमन यंक़लिब अला अक़बैहि फलन यदुर्रल्लाह शैआ वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन। वमा कान लिनफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाह वमा कान लिनफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबन मुअज्जला वमन युरिद सवाबद दुनिया नुअतिहि मिन्हा वमन युरिद सवाबल आखिरति नुअतिहि मिन्हा वसनजज़ि शाकिरीन। वमन
يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. السلام.